अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं? ठीक ठाक हैं, खैर वफियत से होंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। दोस्तों मैं मकसूद सुल्तानी बंदश का बादशाह नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले बरादराना तौर पर ये गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो को इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा अमल दे रहा हूँ कि जो नए आने वाले तालिब इल्म हैं वो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से मतलब हर तरह की ये चाल जो है इसकी कोई चाल नहीं है। आप इसको हाकी में भी लिखेंगे तब भी वही है, बादी में भी लिखेंगे तब भी वही है, आशी में भी लिखेंगे तब भी वही है, अपना हाकी में भी लिखेंगे तब भी वही है। तो दोस्तों ये बिल्कुल बाआसान नक्श है और ये देखें कि बहुत कारआमद और बहुत ही मुजरब और लासानी नक्श है। ठीक है, एक दफ़ा इसको आज़मा के तो मुझे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से मेरे कमिटमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये नक्श आपको करने में और इसके इस्तेमाल में कैसे असरात नज़र आए। ठीक है, तो दोस्तों चलते हैं आज के नकूश की तरफ। ये है 543। ये है हरूफ स्वामत के अदाद। हरूफ स्वामत के अदाद के मुताल्लिक़ ये है कि ये 543 बनते हैं हरूफ स्वामत के कुल। ठीक है, तो इसको आप जहाँ से भी मर्ज़ी लिख सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे खाकी से, अब्बी से, आतशी से, बादी से। ठीक है, तो इसको पता नहीं चलेगा कि आपने कौन सी चाल से लिखना है अगर इसकी बंदिश लगाएंगे। ठीक है, तो उम्मीद है कि जो आमल इसकी काट करेगा तो उसको कन्फ्यूजिंग होगी कि भाई मैंने आतशी की काट की है तो समझ नहीं आ रही कि ये क्या चक्कर बना है। तो इसको आप किसी चाल से भी लिख सकते हैं, यहाँ से भी लिखना चाहें। जो बिल्कुल नए तालिब इल्म हैं उनको भी आम इजाज़त है, यहाँ से भी लिखना शुरू करेंगे तब भी ठीक है। अगर यहाँ से भी लिखेंगे, जहाँ से यहाँ इधर, अगर जो भाई चालों के हिसाब से लिखेगा इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो तो और मज़ा आएगा उसको। अगर कोई भाई इसको चाल के बगैर भी लिखेगा तब भी इसका आप असर देखेंगे। जब आपने ये नक्श लिख लेना है तो इसके बाद आपने ऊपर लिखना है अलफ हे दाल रे सीन स्वाद तोए ऐन काफ लाम मीम वाह हा। ठीक है, अगर इसको ताकत आपने देनी है ना, इसको ताकत देनी है कि आप चाहते हैं कि इसकी तसीर यानी कि इसकी ताकत और ज़्यादा हो जाए, तो भाई इस सूरत में आपने ये 7 जो है ना, ये 7 इसमें सबा के लफ्ज़ हैं। ठीक है, इनको आपने लिखना है। ये देखें, स्टार, ये मीम, ये ये ठीक है, यहाँ पर भी आपने ये लिखना है। ये देखें, यहाँ भी आपने यही लिखना है और यहाँ भी। ठीक है, यहाँ पर ये इसकी तसीर जो है ना, इसकी ताकत ज़्यादा हो जाएगी। अब आप देखें कि अगर आपको कोई बंदिश लगानी है, मसलन आप कोई भी बंदिश समझ लें कि आपने ये बंदिश लगानी है कि फ़लाँ बिन फ़लाँ का निकाह फ़लाँ बिन फ़लाँ के मतलब ख़िलाफ़ ना हो, या मतलब आपने किसी के निकाह में बंदिश लगानी है कि फ़लाँ बिन फ़लाँ की शादी फ़लाँ बिन फ़लाँ के सिवा किसी के साथ ना हो, या मतलब आपने लगानी है कि फ़लाँ बिन फ़लाँ का मतलब जो नाजायज़ ताल्लुक़ है वो ख़त्म हो जाए। तो इस सूरत में भाई आपको इस पर बंदिश जो लगानी है ना वो ये लगानी पड़ेगी कि बस्तम मोहब्बत व ताल्लुक़। ठीक है, इस हिसाब से जो ना आपको मतलब बंदिश लगानी पड़ेगी। इस सूरत में ये है कि देखें कि बस्तम मोहब्बत व ताल्लुक़
ہر قسم فلاں بن فلاں مابین فلاں بنت فلاں. یہ میرے ان بہنوں کے لیے ہے کہ جن کا کسی عورت کی وجہ سے کسی عورت کی وجہ سے گھر جو ہے نا وہ برباد ہو رہا ہے، خراب ہو رہا ہے. ان کا میاں کسی غیر مطلب عورت کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں، محبت ہے، یا جو بھی مطلب ناجائز سمبند ہیں، تو ان کو ختم کرنے کے لیے یہ آپ کو کارآمد نقش ملے گا کہ درمیان محبت و ہر قسم کا تعلق ہرگز نہ ہو. یا مطلب آپ شدھ بھی لکھ سکتے ہیں، بس تم محبت و تعلق ہر قسم فلاں بن فلاں مابین فلاں بنت فلاں کے درمیان محبت و ہر قسم کا تعلق ہرگز نہ ہو. نہ شدھ بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں پر آپ نے لکھنا ہے بحق. جو نئے دوست ہیں اگر انہوں نے کسی خاص آیات کی یا عمل کی زکوٰۃ نہیں دی تو وہ یہ بھی لکھ سکتے ہیں بحق آبدن یا ہر کا ایلو، ٹھیک ہے. بعض لکھ سکتے ہیں کہ بحق یا کابزو یا کابزو. تو اس حساب سے آپ یہ 4 نقش لکھیں گے. ایک لکھیں گے قبرستان میں دفن کرنے کے لیے، ایک نہر کے کنارے، ایک وزن والا، ایک آگ کے قریب، ٹھیک ہے. یہ 4 نقش آپ نے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے. اگر آپ دیکھیں کہ اس کا ستارہ بادی ہے تو آپ ہوا میں بھی لٹکا سکتے ہیں. یہ آپ کو نقش لکھنے پڑیں گے ان 4 یا 5 کے حساب سے. تو اس کی چال کوئی اتنی خاص نہیں ہے. اگر آپ کو چال کا پتہ نہیں ہے لیکن آپ ادھر سے بھی لکھ سکتے ہو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. بعض کا دوست سوچیں گے کہ یہ کیسی چال ہے کہ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا مطلب اس طرح کا بتا رہا ہے یا یہ کر رہا ہے. لیکن بھائی آپ اس کو استعمال تو کریں. آپ استعمال کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ نقش کیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس نقش کی خاص ان دوستوں کو اجازت ہوگی کہ جو میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور بیل کا بٹن پہ دبائیں گے یا کلک کریں گے، ٹھیک ہے. تو دوستو اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی سوال و جواب کرنا ہو تو میرے اس نمبر پر آپ واٹس اپ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو یہ نقش ایک اچھا کارآمد نقش ثابت ہوگا، ٹھیک ہے. تو ملتے ہیں اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تو میں دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بھائی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری جو نئی آنے والی ویڈیو ہے وہ اللہ کے حکم سے آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن، اس کی بیل، ہر طرح کی آپ کو معلومات ایڈوانس میں ملتی رہے. تو اگلے نقش کے لیے ہم کو اجازت دیجیے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اور مجھے امید ہے کہ میں آئندہ جو آؤں گا تو انشاءاللہ آپ کو سورۃ رحمان کی ایک آیات کا نقش دوں گا انشاءاللہ کہ جو سحر جادو کو جلانے والا ہوگا. تو جو میرے چینل کو سبسکرائب کرے گا انشاءاللہ اس کو نئی آنے والی ویڈیو انشاءاللہ مل جائے گی. تب تک کے لیے مقصود سلطانی کو اجازت دیں اور بادشاہ کا بندش کے لیے اللہ حافظ.